वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 12 अक्टूबर 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज खुद एतमादी पैदा करें जिससे आपको अपने तमाम कामों को मौसर तरीके से अंजाम देने में मदद मिलेगी। तुलबा और नौजवान अपने हौसले बुलंद रखें, मुसाबकती मैदान में कामयाबी का इम्कान है। चैलेंजेस का सामना करने के लिए अपने आप को जज्बाती तौर पर मजबूत रखें। कोई बैरूनी शख्स आपकी मुश्किलात में इजाफा कर सकता है, इसलिए इनसे दूरी रखें। गैर ज़रूरी पेचीदगियों में पढ़कर अपना वक्त ज़ाया ना करें। सियासी और समाजी सरगर्मियों से दूर रहने का मशवरा दिया जाता है। काम में की गई कोशिशें कामयाब होंगी। सरकारी मुलाजमतों में मतलूबा इख्तियारात हासिल होंगे। आमदनी और अखराजात तकरीबन बराबर होंगे। ग्राहकों के साथ बहस से गुरेज करें क्योंकि इससे नुकसान हो सकता है। घर में पुरअमन माहौल रहेगा और बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम में बेहतरी आएगी। ज़रूरत से ज़्यादा काम और तनाव जिस्म के दर्द को बढ़ा सकता है। बाकायदगी से वर्जिश करें और मुनासिब आराम करें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए इंतहाई मस्बत इशारे लेके आया है। आज आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम है। अपने जज्बात को छोड़ें लेकिन अपने वजूद में सलामती और इस्तेहकाम की ज़रूरत को भी समझें। तवाज़ुन और अफ़ाम व तफ़हीम से बढ़े इस दिन का लुत्फ़ उठाएं। टॉरस बुर्ज सौर। समाजी सरगर्मियों के लिए अपने मसरूफ़ शेड्यूल में से कुछ वक्त ज़रूर निकाल लें, इससे आपको सुकून मिलेगा और आपकी शख्सियत में निखार आएगा। आपको घर पर किसी नए मेहमान की आमद की खुशखबरी मिल सकती है जिससे खुशी का माहौल पैदा होगा। दस्तावेज़ात से लापरवाह ना हो, किसी पर बहुत ज़्यादा भरोसा करना अच्छा ख्याल नहीं है। अगर आप किसी मुतनाज़ मामले में मुलविस है तो होशियार रहें, आपके मसाइल बढ़ सकते हैं। कोई भी अहम कारोबारी फ़ैसले करने से पहले तजर्बाकार लोगों से मशवरा लें, इससे आपको काम और माली मामलात में कामयाबी मिलेगी और आपके काम का बोझ भी कम होगा। मुलाजमत का एक शानदार मौका उफ़क़ पर है। किसी ख़ास मकसद के लिए सफ़र करना भी मुमकिन है। इज़्दवाजी ताल्लुकात खुशगवार और शाइस्ता रहेंगे। शादी के अहल अफराद के लिए मुनासिब मैच घर में खुशगवार माहौल लेके आएगा। गैस और कब्ज़ को दूर करने के लिए आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएं। अपनी सेहत को नज़रअंदाज करना मुनासिब नहीं है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती की तरफ बढ़ने का दिन है। ये आपको अपने ताल्लुकात में जज्बाती गहराई लाने की तरगीब देगा। आप अपने प्यारे के साथ अपने रिश्ते को मजबूत करने के लिए मस्बत इक़दामात कर सकते हैं। ये एक मजबूत बुनियाद रखने का बेहतरीन वक्त है, लिहाजा इस मौके से फ़ायदा उठाएं और अपनी मोहब्बत की कहानी को आगे बढ़ाएं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। हालात आपके हक़ में बदल रहे हैं। रिश्तेदारों के साथ कशीदा ताल्लुकात को बेहतर बनाने में आप कलीदी किरदार अदा करेंगे और कामयाब भी होंगे। लुत्फ़ अंदोज़ी के लिए ख़ानदानी सफ़र का मंसूबा बनाया जा सकता है। पैसे के मामले में किसी पर अंधा एतमाद ना करें। करीबी रिश्तेदार या करीबी साथी के बारे में नाखुशगवार ख़बरें कुछ परेशानी का बाइस बनेंगी। चिड़चिड़ापन पैदा हो सकता है। कारोबारी सरगर्मियों में एहतियात की ज़रूरत है। कुछ माली नुकसान का इम्कान है। नौजवानों को रोज़गार के नए मौक़े मिलेंगे जिससे इनका एतमाद बढ़ेगा। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने मंसूबों को मुकम्मल करने पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। घर में किसी करीबी रिश्तेदार की आमद से खुशगवार माहौल पैदा होगा। काम का ज़्यादा बोझ थकावट और बेचैनी का सबब बन सकता है। ज़्यादा तवानाई बख्श मशरूबात पीने चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नई उम्मीद और बातचीत की वजाहत लाया है। फ़िक्र अंगेज़ और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू से लुत्फ़ उठाएं। यह आपको और आपके साथी को और करीब ले आएगा। आज आपका तजस्सुस और जोश आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को मज़ीद खुशगवार बना देगा। आज का हर लम्हा मोहब्बत और ख़ुशी में गुजारें। कैंसर
बुर्ज सरतान। आमदनी और खर्चात में अच्छा तवाज़ुन रहेगा। रूहानी और मजहबी सरगर्मियों में वक्त गुजारने से दिल को सुकून मिलेगा। अगर आप किसी इकदाम की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो इस बात का एक अच्छा मौका है कि वो आज ही अमली जामा पहन जाएंगे। अपने ख़ानदान में बुज़ुर्गों का एहतराम बरकरार रखें। घरेलू अशिया ख़रीदते वक्त अपने बजट को नज़रअंदाज ना करें। आपके बच्चों के कैरियर और शादी के बारे में कुछ तशवीश हो सकती है। वक्त के साथ सब कुछ काम करेगा। कारोबार में मुलाजमीन के साथ मामूली लापरवाही इख्तलाफ का बाइस बन सकती है। अपने मातहतों को बहुत ज़्यादा रोकना या दफ्तर में नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखना इनकी कारकर्दगी को मुतासिर करेगा। इज़्दवाजी ज़िंदगी खुशगवार और मोहब्बत से भरपूर होगी। आज कैरियर पर समझौता करने से गुरेज करना चाहिए। टांगों में दर्द और सूजन का मसला हो सकता है। काम के साथ साथ आराम करना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके रोमानवी ताल्लुकात में आपको आज अपने साथी के साथ वाज़ेह और अमली बातचीत पर तवज्जो मरकूज़ करने की ज़रूरत है। आप अपने जज्बात को मजबूत करते हुए कुछ प्यार भरे और आरामदेह लम्हात एक साथ गुजारेंगे। सोची समझी गुफ्तगू और छोटे ख़यालात आपके ताल्लुकात में ताज़गी लाएंगे। मजमूई तौर पर आज मोहब्बत के लिए बहुत फ़ायदेमंद दिन है, इसलिए इस वक्त का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएँ और अपने रिश्ते को मज़ीद खुशगवार बनाएँ। लियो, बुर्ज असर। अपने ख्वाबों को हासिल करने के लिए आपको इत्तमाद और मेहनत की ज़रूरत है और आप में ये खूबियाँ वाफिर मिकदार में मौजूद हैं। तुलबा मुसाबकती इम्तहानात में अच्छे नताइज देखेंगे और कोई भी प्रोजेक्ट वक्त पर मुकम्मल होगा। गैर ज़रूरी अखराजात को कम करना आपके माली मसाइल को काफ़ी हद तक हल कर सकता है। अपने कीमती सामान को महफूज रखें क्योंकि इनके चोरी या गुम होने का ख़तरा है। तुलबा और नौजवान तफरी के मूड में होंगे। अपने वर्क फ़्लो में मुनासिब निज़ाम कायम करने से आपकी कारोबारी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। अपने कामों को मनसूबाबंद तरीके से अंजाम देते रहें। साथियों के मशवरे पर अमल ज़रूर करें। जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं इन्हें खुसूसी असाइनमेंट मिलेगी। मियाँ बीवी के दरमियान ताल्लुकात जज्बाती और ताउन पर मबनी होंगे। इनके रिश्तों में भी कुर्बत आएगी। ज़रूरत से ज़्यादा जिस्मानी और जहनी मशक्क़त थकावट और कमज़ोरी का बाइस बन सकती है। अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त को मज़बूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के सामने अपने ख़यालात और एहसासात का वाज़ेह तौर पर इजहार करने के काबिल बनाएगा। इस वक्त के दौरान अपनी मोहब्बत का इजहार करने के अमली और सोचे समझे तरीक़ों पर तवज्जो दें। अपने प्यारे के लिए छोटी छोटी चीज़ें करें, चाहे वो कोई ख़ास खाना पकाना हो या इनके लिए सरप्राइज़ प्लान करना हो। ये छोटे इशारे आपके ताल्लुकात को मज़बूत करेंगे। विर्गो, बुर्ज सुमला। ख़ानदान के किसी फ़र्द की शादी की मुनासिब तजवीज़ सामने आ सकती है। मजहबी सफ़र का मंसूबा भी बनाया जाएगा। आपकी मुलाकात किसी अहम या सियासी शख्सियत से होगी जो बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। जल्दबाजी में किए गए फ़ैसलों को बदलना पड़ सकता है, इसलिए एहतियात के बाद ही अमल करें। ज़ाती मामलात के लिए वक्त की कमी कुछ उदासी का सबब बन सकती है। कारोबारी सरगर्मियाँ अच्छी तरह मुनज़्ज़म रहेंगी। आप ज़ेरे इल्तवा या उधार रकम की वसूली में कामयाब होंगे। ताहम अपने कारोबारी मंसूबों को खुफिया रखें, कोई इनका गलत इस्तेमाल कर सकता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की सरगर्मियाँ फ़िलहाल मअतबर रहेंगी। ख़ानदानी गलत फहमियों को बाहमी तौर पर दूर करने से मसला ज़रूर हल हो जाएगा। ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर के मरीज़ अपना ख़ास ख्याल रखें और बाकायदगी से चेकअप करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके रिश्ते में छोटी छोटी चीज़ों पर तवज्जो देना बहुत ज़रूरी होगा, जो आपको एक दूसरे से और ज़्यादा जुड़े हुए महसूस करने में मदद देगा। समझ और देखभाल आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में राज करेगी। लिहाजा अपने साथी के साथ कुछ ऐसे मंसूबे बनाएं जो आपकी सेहत को बेहतर बनाएं और आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाएं। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान।
آپ کی سرشار کوششیں اور اعتماد اس بات کو یقینی بنائے گا کہ مطلوبہ کام وقت پر مکمل ہوں۔ آپ کی حساسیت ایک صحت مند گھر اور خاندان کو برقرار رکھے گی۔ نوجوانوں کو اپنی خصوصی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع ملے گا۔ دوسرے کاموں کا بوجھ آپ کے ذاتی کاموں میں رکاوٹ بن سکتا ہے، اس لیے منظم معمولات کو برقرار رکھیں۔ اپنے بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزاریں اور ان کے مسائل حل کرنے میں مدد کریں۔ مالی معاملات کو احتیاط سے سنبھالیں۔ کاروباری سرگرمیوں میں بہتری آئے گی۔ آپ کو اپنی محنت کے مطابق مناسب نتائج ملیں گے۔ کمیشن، انشورنس، شیئرز وغیرہ سے متعلق کاروبار منافع بخش ہوں گے۔ ملازمت کرنے والے افراد اپنی خواہشات کے خلاف سرکاری سفری آرڈر حاصل کر سکتے ہیں۔ خاندان کے افراد میں بہترین ہم آہنگی رہے گی۔ گھر میں بھی اچھی تقریبات کی منصوبہ بندی کی جائے گی۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنا مناسب نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو بات چیت کی اہمیت کو سمجھیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کسی بھی مسئلے پر بات کرنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو کسی دلچسپ شخص سے ملنے کا امکان ہے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج وقت سازگار ہے، اپنے کاموں کو منصوبہ بند طریقے سے جاری رکھیں۔ آج کوئی مشکل کام حل ہو سکتا ہے۔ زمین یا گاڑی خریدنے کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ آپ کے کام کرنے کے انداز اور رویے کی تعریف کی جائے گی۔ اس دوران کچھ خاندانی یا جائیداد کے معاملات پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔ پرامن طریقے سے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے اخراجات پر قابو رکھیں ورنہ آپ کو قرض لینا پڑ سکتا ہے۔ آپ اپنے بچے کے کچھ منفی رویے سے بھی پریشان ہوں گے۔ کاروباری سرگرمیوں سے متعلق کسی اعلیٰ افسر سے ملاقات فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تمام کام وقت پر مکمل ہوں گے تو منصوبے شروع کرنے کے لیے وقت اچھا ہے۔ کام میں معمولی مسائل برقرار رہیں گے لیکن آپ ان کا حل تلاش کر لیں گے۔ گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا اور کچھ وقت ایک ساتھ گزارنے سے تمام اراکین کو خوشی اور سکون ملے گا۔ ضرورت سے زیادہ محنت آپ کی صحت پر منفی اثر ڈال سکتی ہے۔ اپنے آرام کے لیے کچھ وقت نکالنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنا بہت ضروری ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار آپ کے رشتے کو مضبوط کرے گا اور اعتماد کی بنیاد کو مضبوط بنائے گا۔ یاد رکھیں، طاقت کی کشمکش سے بچنا بہتر ہے کیونکہ یہ آپ کے تعلقات کو کشیدہ کر سکتے ہیں۔ اس دوران ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنی قربت میں اضافہ کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کے بچوں کی تعلیم یا کیریئر سے متعلق کوئی بھی جاری مسائل حل ہو جائیں گے۔ اگر جائیداد کا کوئی متنازع معاملہ ہے تو امکان ہے کہ اسے کسی تجربہ کار شخص کی مدد سے حل کر لیا جائے جس سے آپ تناؤ سے پاک محسوس کریں گے۔ کسی بھی دلیل سے دور رہیں۔ کچھ مخالفین غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے لیکن فکر نہ کریں، آپ کو نقصان نہیں پہنچے گا۔ تاہم بعض اوقات آپ کی جارحانہ فطرت آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہے۔ اپنے کاروباری کاموں کو تیز کرنے کے لیے بہت سنجیدگی سے سوچیں اور ان کا جائزہ لیں۔ کچھ تبدیلیاں بھی ضروری ہیں۔ آج آپ کے تعلقات عامہ کے دائرے کو وسعت دینے سے ہی آپ کے کام کے میدان میں ترقی ہوگی۔ سرکاری سرگرمیوں کو وقت پر مکمل کریں۔ آپ کو کسی بات پر اپنے شریک حیات کی ناراضگی کو برداشت کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے انہیں کچھ تحائف دیں اور تفریح کا منصوبہ بنائیں۔ منظم طرز زندگی کو برقرار رکھیں۔ کوئی بھی بری عادت آپ کی صحت کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں ایک نئی چنگاری لائے گا۔ آپ کے تعلقات میں جوش اور ولولہ پیدا ہوگا۔ آج اپنے ساتھی کے ساتھ ایک نئی سرگرمی میں مشغول ہونے کا بہترین وقت ہے جو آپ کو قریب لانے میں مدد کرے گا۔ آج رشتوں کے لیے خوشی کا دن ہے، بس اپنے دل کی بات سنیں اور نئے امکانات کا خیر مقدم کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ اس وقت بہت سے فائدہ مند اور خوشگوار حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ ذہن میں نئے منصوبے آئیں گے اور کسی قریبی رشتہ دار کی مدد سے آپ ان کو عملی جامہ پہنانے میں کامیاب ہوں گے۔ کسی رشتہ دار کی شادی سے
متعلق خریداری بھی ممکن ہے۔ دوسروں کے ذاتی معاملات میں مداخلت سے گریز کریں۔ پڑوسیوں کے ساتھ جھگڑے کا امکان ہے جس کی وجہ سے ساکھ میں نقصان ہو سکتا ہے۔ طلباء کو پڑھائی میں غفلت نہیں کرنی چاہیے۔ آج آپ کے دور دراز کے رابطوں میں کچھ خاص آرڈرز ملنے کا امکان ہے۔ کاروبار اور کام دونوں میں سیاست پیدا ہو سکتی ہے، اس لیے دوسروں کی باتوں کو نظر انداز کریں اور صرف اپنے کام پر توجہ دیں۔ کاروباری سرمایہ کاری کے لیے وقت سازگار نہیں ہے۔ اپنے مصروف شیڈول کے باوجود اپنے جیون ساتھی کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ الرجی گلے میں خراش، کھانسی اور زکام کا سبب بن سکتی ہے۔ لاپرواہ نہ ہو، فوری طور پر علاج شروع کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات سنجیدہ ہو جائیں گے۔ مستقبل کے بارے میں اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کرنے کا یہ وقت ہے۔ آج آپ کے لیے گہرے اور بامعنی تعلقات استوار کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے سے نہ گھبرائیں۔ آج آپ کے لیے اچھے تعلقات کی بنیاد رکھنے کا وقت ہے۔ ایکویریس برج دل، آج کا دن بہت منظم اور خوشگوار گزرے گا۔ آپ کا گفتگو کا انداز دوسروں کو متاثر کرے گا اور یہ خوبیاں آپ کو مالی اور پیشہ ورانہ معاملات میں کامیابیاں حاصل کرنے میں مدد فراہم کریں گی۔ گھر میں کسی اچھی تقریب کے لیے منصوبہ بندی کی جائے گی۔ اپنے اہم کاموں کو دن کے پہلے حصے میں مکمل کرنے کی کوشش کریں کیونکہ دوپہر میں حالات ناسازگار ہو سکتے ہیں۔ گاڑی کی خرابی آپ کے روزمرہ کے معمولات میں کچھ خلل پیدا کرے گی۔ خرچہ کرتے وقت اپنے بجٹ کو نظر انداز کرنا مناسب نہیں ہے۔ آج آپ مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے لیکن یہ صبر کرنے کا بھی وقت ہے۔ آپ اپنی محنت کے مطابق نتائج حاصل کریں گے۔ آپ کو کسی سرکاری ایجنسی کی طرف سے کوئی بڑا حکم مل سکتا ہے۔ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ تفریح، مقام یا رات کے کھانے پر جائیں۔ یہ آپ کے رشتے میں مزید مٹھاس اور قربت لائے گا۔ اپنی صحت اور روزمرہ کے معمولات کا خیال رکھنا آپ کو توانائی بخشے گا۔ ورزش کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت جوش و خروش اور ہلکے پھلکے تجربات سے بھری ہوئی ہے۔ یہ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان رومانس اور فہم و تفہیم کو بڑھانے کا ایک بہترین موقع ہے۔ ایسے نئے رشتوں کے لیے کھلے رہیں اور اپنے دل کی بات سنیں۔ نئے رشتوں کے لیے آج کا دن سازگار ہے، اسی لیے پہلا قدم اٹھانے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ در حقیقت آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں بہت سے نئے چانسز لے کے آ سکتا ہے۔ پائسیز برج حوت، سیاروں کی پوزیشنز مثبت طور پر بدل رہی ہیں۔ آج آپ جو بھی کام کریں گے وہ آسانی سے مکمل ہو جائے گا، اس سے آپ کا خود اعتمادی بڑھے گا۔ طلباء اپنی محنت سے غیر متوقع کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسروں کے ذاتی معاملات میں مداخلت سے گریز کریں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ بصورت دیگر آپ کو غیر ضروری پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس وقت کے دوران کسی بھی سفری منصوبے کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا یقینی بنائیں۔ آپ کو اپنے کام کے میدان میں مطلوبہ مقام حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کرنے کی ضرورت ہے، تاہم ذاتی معاملات آپ کو اپنے کاروبار پر توجہ مرکوز کرنے سے روکیں گے۔ سرکاری ملازمتوں میں لوگوں کو احتیاط کے ساتھ عوام سے رجوع کرنا چاہیے۔ آپ اپنے مصروف شیڈول کی وجہ سے اپنے خاندان پر توجہ مرکوز کرنے سے قاصر ہو سکتے ہیں، تاہم خاندان کے ارکان کی حمایت آپ کے اعتماد اور خود اعتمادی کو برقرار رکھے گی۔ خواتین کو اپنی صحت کے بارے میں زیادہ ہوشیار رہنا چاہیے کیونکہ انفیکشن کا خطرہ ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے لیے خاص ہے۔ یہ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان گہرے جذباتی تعلق کو فروغ دے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے اور اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے کا موقع ملنا چاہیے۔ یہ دن آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ گہرائی سے جڑنے کا موقع فراہم کرے گا۔